नज़ीर लगारी साहब भी हमारे साथ ही इस पर उनसे बात करते हैं। लगारी साहब, क्या कहेंगे आप इस अहम फैसले के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने जो आज दिया है रिव्यू ऑफ जजमेंट एक्ट का? मुझे बहुत अफसोस है, इंतहाई दुख है कि इज़्ज़त माब सुप्रीम कोर्ट ने हमेशा पार्लियामेंट के डोमेन में जाकर और उसके अख्तियारात को चैलेंज किया। कभी भी ये नहीं होता है कि कानून साज इदारा पार्लियामेंट है, अदलिया नहीं है। अदलिया कानून साजी नहीं कर सकती। अदालती नज़ायर होते हैं जो रेफर किए जाते हैं, लेकिन अदालती कानून साजी जो है और अदालतों के बारे में उनके बारे और जो भी मुल्क के अंदर या किसी भी खित्ते के अंदर अगर कानून बनता है तो वो पार्लियामेंट बनाती है। ये नहीं हो सकता है कि पार्लियामेंट के इस अख्तियार को सल्ब कर लिया जाए, महदूद कर दिया जाए या उसको किसी भी तरीके से कम कर दिया जाए। ये नहीं होता है। वो डिसॉल्व हो चुकी है और कौमी असम्बली जो है वो डिसॉल्व हो चुकी है और कौमी असम्बली अब मौजूद नहीं है। ये तो बहुत ही अजीब और गरीब की सूरत हाल पैदा हुई है कि कोई भी कानून साजी हुई है। अगर आपको यही फैसला देना था तो उस वक्त दे दिया जाता जब मौजूद थी कौमी असम्बली। अब चूंकि पार्लियामेंट एक हवा में है, खला में है और पीछे जो है अदालत इस अख्तियार को, जो उसका अख्तियार है, आईनी अख्तियार है, कानूनी अख्तियार है कानून साजी का, और पार्लियामेंट के जो फैसले हैं या पार्लियामेंट का जो वो है उसको चैलेंज किया जा रहा है। इस सिलसिले में ये नहीं हो सकता है कि पार्लियामेंट का मुसल्लमा अख्तियार को सल्ब कर लिया जाए और ये कह दिया जाए कि जनाब ये जो है आप ठीक है रिव्यू कर सकते हैं, आप रिव्यू करके उसकी तशरीह कर सकते हैं। लेकिन ये कहाँ से हो गया कि आप इसको करदम करार दे दें और कहें कि जनाब ये तो नहीं, इस तरह की कानून साजी नहीं हो सकती। मेरे ख्याल में ये डोमेन जो है वो पार्लियामेंट के है। आपका काम है कानून के मुताबिक और आइन के मुताबिक फैसले करें, और अदालती नज़ायर को भी हम रेफर करते हैं तो वो भी हमारे कानून और हमारे आइन के मुताबिक होने चाहिए। और अगर वो कहीं से कंट्रास्ट कर रहे होंगे या कहीं उसके बरक्स होंगे तो फिर शायद वो अदालती नज़ायर भी रेफर नहीं किए जा सकेंगे। ठीक है सर, विद ड्यू रिस्पेक्ट आपसे ये जानना चाहती हूँ कि अगर ये टाइमिंग नहीं होती, जिस तरह से आप भी फरमा रहे हैं और इस पर बात भी हो रही है कि टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, जो फैसला आ गया है उसकी टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है कि हमारे पास असम्बलीज मौजूद नहीं है, आगे बढ़ नहीं सकता, तो अगर वक्त से पहले थोड़ा फैसला आ जाता तो वक्त तो बहुत थोड़ा था ना मौजूदा सेटअप के पास, तो फिर वो इसके अंदर क्या कर सकते थे? उनके पास क्या ऑप्शंस हो सकते थे पार्लियामेंट के पास? नहीं, पार्लियामेंट के पास अगर एक ड्यू वक्त होता, ये तो बहुत पहले किया गया था, अगर ड्यू वक्त होता, इस दौरान में पार्लियामेंट ने जो कानून साजी किए मैं उसकी तारीफ नहीं करूंगा कभी भी नहीं, जो इन दिनों में की गई, जिस जल्दबाजी से की गई है। और ये जो है वो बहुत ज्यादा उजलत से कानून साजी की गई जो बाद में की गई है। लेकिन जिस कानून को किया गया है, अगर आपने इसका फैसला बहुत पहले महफूज कर लिया था तो सुना लिया जाता। आपका कानूनी दायरा कार तो ये है ना कि 1 महीने तक आप इसको मुलतवी रख सकते हैं अगर कोई फैसला है तो, लेकिन उसकी भी कुछ कानूनी जवाब होना चाहिए, मौजूद होना चाहिए। लेकिन अगर अब फैसले जो है वो महीनों तक और सालों तक ऐलान के बावजूद या शॉर्ट आर्डर देने के बावजूद भी अगर तफसीली फैसला लिखने में एक मुद्दत लग जाए तो फिर इंसाफ कहाँ जाएगा और अदालतें किस तरह से काम करेंगी? अगर किसी भी मामले में, किसी भी मुकदमे में, किसी भी चीज में, किसी भी पिटीशन में अगर एक शॉर्ट आर्डर सुना दिया गया है और उसकी जगह पर अभी तफसीली आर्डर आना बाकी है और तफसीली आर्डर मारूजी हालात चेंज होने के बाद और सूरत हाल तब्दील होने के बाद अगर आते हैं तो फिर उसके क्या होगा? सोसाइटी पर क्या असर पड़ेगा और मुल्क पर क्या असर पड़ेगा? अब तो ऐसा ही हुआ है। उस वक्त कौमी असम्बली मौजूद थी और उसका 5 दिन में 4 दिन में एक तफसीली फैसला आ जाता तो उसके बाद जो है पार्लियामेंट भी अपने बारे में सोच रही थी कि क्या करना चाहिए। मेरे ख्याल में कि हमें नहीं अदालतों के अख्तियारात को महदूद करने के बारे में सोचना चाहिए। हम अदालती के अख्तियारात को बिल्कुल महदूद करने के हक में नहीं है, लेकिन पार्लियामेंट का भी एक हक है। पार्लियामेंट को हर तरफ से निशाना बनाया जाता है और पार्लियामेंट को वो इदारे भी निशाना बनाए जाते हैं जो इदारे की तारीफ में जाते हैं। इदारा तो रियासत के 3 ही होते हैं, चौथा हम जो मीडिया है, हम तो खामखा का इदारा है, लूला लंगड़ा इदारा है। लेकिन ज़ाहिर है अदलिया एक इदारा है, पार्लियामेंट एक इदारा है और एग्जीक्यूटिव एक इदारा है, और इन इदारों के जो बाहमी एक दूसरे की हदूद में जाकर अगर कोई काम होता है और एक दूसरे की हदूद में जाते हैं तो फिर रियासत का पूरा सिस्टम जो है वो लरस जाता है और यही सूरत हाल पैदा हुई है। अब कौमी असम्बली मौजूद नहीं है और ऊपर से ये कौमी असम्बली के अख्तियार को महदूद करने की बात की गई है। ये तो जाहिर है जो भी कौमी असम्बली आएगी उसको तो इसने लेना ही होगा।
لیکن سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ابھی جب یہ کالعدم ہوا ہے، یہ بڑا فیصلہ بھی آ گیا ہے، تو کہیں نہ کہیں پارلیمنٹ کی جانب سے کیونکہ اتنی جلد بازی کی گئی، اس کو ٹھیک طریقے سے پٹ نہیں کیا گیا، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ تھوڑا وقت لینا چاہیے تھا اور اس کو اس کے بعد پیش کیا جانا چاہیے تھا مکمل قانون سازی کرنے کے بعد طریقہ کار کے مطابق؟ میرا خیال ہے، میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو ہے یہ اس کا مقصد کیا ہو سکتا ہے، لیکن میں اس کا اظہار یوں نہیں کروں گا کہ میں چاہتا نہیں ہوں کہ میری طرف سے کوئی ایسی بات ہو جو عدالتوں کے احترام کے مطابق نہ ہو۔ میں عدالتوں کا احترام کرتا ہوں اور ہمیشہ میں نے عدالتوں کا، میں نے بھی کیا، ہر سوسائٹی کے ہر آدمی پر، میں ایک عام آدمی ہوں، کوئی بھی عام آدمی ہو، کوئی بھی خاص آدمی ہو، کوئی بھی بڑا آدمی ہو، یعنی ایون جو اداروں کے لوگ ہیں، ایگزیکٹو کو بھی عزت کرنی چاہیے عدلیہ کی، اور پارلیمنٹ کو بھی عزت کرنی چاہیے، لیکن لائک وائز عدلیہ کو بھی پارلیمنٹ کی توقیر کرنی چاہیے اور ایگزیکٹو کی توقیر کرنی چاہیے۔ آپ صرف ان چیزوں پر گرفت کر سکتے ہیں، اور وہ بھی گرفت کرنے کا بھی ایک بہت محدود وہ جورسڈکشن ہے کہ جناب آپ اگر ہر ایگزیکٹو کے آرڈر کو چیلنج کرنے پر، یہ ہوا ہے ہمارے ملک کے اندر، ایگزیکٹو نے کوئی آرڈر کیا، ٹرانسفر پوسٹنگ تک بھی جا کر عدلیہ نے اپنے ہاتھ میں لے دی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایگزیکٹو کے یہ اختیار کو آپ اپنے ہاتھ میں لے دی؟ ہوتا رہا ہے اس ملک کے اندر، اس ہمارے صوبے سندھ کو جو ہے ایک کئی عرصے تک چلایا جاتا رہا، کراچی بد امنی کیس کے آرڈر کے مطابق اس کے تحت ہر دفعہ یہ ہوتا تھا کراچی بد امنی کیس ہو رہا ہے، چلیں جی اس کو ہٹا دیں، یہ آئی جی کو ہٹا دیں، فلاں کو ہٹا دیں، اس ڈائریکٹر کو ہٹا دیں، فلاں ڈائریکٹر کو ہٹا دیں، فلاں بندے کو لگا دیں، اس کو کمشنر بنا دیں، اس کو کمشنر ہٹا دیں، اس طرح کے فیصلے ہوتے رہے۔ تو ایگزیکٹو کی ڈومین میں جا کر اگر عدلیہ فیصلے کرنے لگ جائے گی اور ایگزیکٹو کا چارج سنبھال دے گی تو پھر ریاست میں کوئی صورت نہیں ہوگی، انہضام کی صورت ہوگی، پھر ٹکراؤ کی صورت ہوگی، نہیں ہونی چاہیے یہ صورتحال۔ بالکل ٹھیک ہے، لیکن لغاری صاحب اب ہم تھوڑا سا آگے بڑھ کے بات کرتے ہیں کیونکہ ابھی تو دوسرا سیٹ اپ ہے، انٹرم سیٹ اپ ہے، اس طرح سے اس کے اوپر ریویو پٹیشن اور باقی ساری چیزیں نہیں ہو سکیں گی، لیکن اب جب نئی گورنمنٹ آئے گی تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اسے ٹیک کیا جائے گا، آگے لے کر جایا جائے گا، اسے بڑھایا جائے گا آگے تاکہ اس کے اوپر رہیں اور اس کو پاس کروائیں اگر پارلیمنٹ اس کے اوپر سیریس ہے تو؟ نہیں، میرا خیال یہ ہے کہ قانون سازی کوئی بھی ہو اور اس کی مدت کچھ بھی ہو، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ادارے آئندہ اس طرح کا عمل جاری رکھیں گے؟ کیا یہ آئندہ بھی جاری رہے گا کہ جو ہے اگر آپ کو کوئی حکومت پسند نہیں ہے یا کسی حکومت کے کسی بھی منصبدار کی آپ کو شکل پسند نہیں ہے تو اس کے خلاف فیصلہ دینا شروع کر دیں؟ بھئی یہ کیا ہوتا ہے، کچھ چیزوں کو کوئی قانونی راستہ اختیار کیا جاتا ہے، ایک آپ کے پاس محدود قانون ہے کہ آپ جو ہے وہ پبلک انٹرسٹ میں کوئی چیز اگر آپ کو نظر آ رہی ہو تو اس کا سو موٹو کر لیں اور اس کو سنیں، لیکن یہ کہاں سے پبلک انٹرسٹ ہو گیا کہ جناب آپ بلڈنگ گرا دیں اور اس کے پیچھے جو ہے آپ کی کوئی بھی لاجک ہو، اور یہ کیا کہ بیٹھ کر آبزرویشن دیں، اچھا یہ جو ڈی ایچ اے ہے یہ امریکہ تک انکروچمنٹ کرتی چلی جائے گی، یہ کیا آبزرویشن ہے؟ اور ہمیں اس بات پر غور کرنا چاہیے، ہمیں سوچنا بات کر سکتے ہیں، ہمیں نہیں سنا تھا ایک عرصہ، ایک زمانہ یہ بھی تھا کہ ہمیں جج صاحبان کے ساتھ کبھی بھی کسی جج صاحب کے ساتھ بات کرنے کا ہمت نہیں پڑتی تھی، اب بھی ہمت نہیں پڑتی، ہماری تو اب بھی ہمت نہیں پڑتی، ہم ان کا بہت احترام کرتے ہیں اس لیے کہ وہ اس منصب پر بیٹھے سب ہوتا ہے۔ میں نے اسی سپریم کورٹ نمبر 1 میں جناب جسٹس ثاقب نثار کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ اس ملک میں ایک ہی بلڈنگ ہے کورٹ کے، اس کے علاوہ اور کوئی بلڈنگ نہیں ہے، اگر آپ کسی کو کنڈم کر دیتے ہیں اور جو فیصلہ لوور کورٹ، انتہائی لوور کورٹ جو ہے وہ کرتی ہے، جو ابتدائی لوور کورٹ کرتی ہے، اگر وہ فیصلہ سپریم کورٹ بیٹھ کر کرنے لگ جائے گی تو پھر انسان کسی کے پاس تاریخ کا امین، آزادی کی علامت، حسن کا آئینہ دار، فکر و نظریے کی عکاس، سرفرازی کا گواہ، یعنی ہم سب کا نگہبان پاکستان۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔